शेर अफजल मरवत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं और इस वक्त शेर अफजल मरवत के तारे गर्दिश में हैं। गुज़िश्ता दिन बानी पीटीआई इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने का फैसला किया और उसके बाद सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा बातचीत हुई। शेर अफजल मरवत ने ट्विटर पर ये ट्वीट किया कि मैं इस पर कोई बात नहीं करना चाहता, कोई सहाफ़ी दोस्त मुझसे इस बारे में सवाल न करे। आज अली अमीन गंडापुर सीएम केपी के हैं, वो इमरान खान से मुलाकात के लिए अडयाला जाते हैं और वो ये दरख्वास्त करते हैं कि आप मरवत साहब को इस तरह पार्टी से न निकालें, उनकी पार्टी के लिए बड़ी कुर्बानियां हैं। पीटीआई की लीडरशिप घरों से नहीं निकल सकती, तो फिर उस वक्त शेर अफजल मरवत निकलता है और शेर अफजल मरवत पाकिस्तान के कोने कोने में जाता है और हर जगह पर जाकर पीटीआई का परचम बुलंद करता है। फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को फहद सजाद का सलाम। मैं हूं फहद सजाद और आप देख रहे हैं इंसाफ पाकिस्तान वीलॉग। शेर अफजल मरवत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं और इस वक्त शेर अफजल मरवत के तारे गर्दिश में हैं। मरवत साहब के लिए हर गुजरता दिन नई मुश्किलात लेके आता जा रहे हैं, हर गुजरता दिन उनके लिए सरप्राइजिंग होता है और हर गुजरता दिन उनको नई से नई ब्रेकिंग न्यूज देता है। कभी मरवत साहब जो है वो कुछ कर बैठते हैं और कभी उनके साथ कुछ हो जाता है। गुज़िश्ता दिन बानी पीटीआई इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने का फैसला किया और सीनियर जो उनके रहनुमा थे पीटीआई के, उनको ये अहकाम जारी किए कि शेर अफजल मरवत को डी नोटिफाई कर दिया जाए और उससे इस्तीफा लिया जाए बतौर कौमी असम्बली का जो वो मेंबर है। उसके बाद सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा बातचीत हुई। शेर अफजल मरवत ने ट्विटर पर ये ट्वीट किया कि मैं इस पर कोई बात नहीं करना चाहता, कोई सहाफ़ी दोस्त मुझसे इस बारे में सवाल न करे। अब उसके बाद ये मामला वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर तक पहुंचता है। आज वो इमरान खान से मुलाकात करते हैं और इमरान खान से मुलाकात के बाद अली अमीन गंडापुर इमरान खान को मुलाकात में ये कहते हैं कि आप शेर अफजल मरवत को पार्टी से ना निकालें। खान साहब से ये दरख्वास्त की जाती है अली अमीन गंडापुर की जानिब से कि आप शेर अफजल मरवत को पार्टी से ना निकालें। ये सारा कॉन्सेप्ट भी मैं आपको बताता हूँ और फिर उसके बाद कुछ वकला आते हैं और वो ये कहते हैं कि अभी तक शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी से नहीं निकाला जा रहा। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। ये सारी तफसील मैं आपको बताता हूँ, आखिर गंडापुर साहब कैसे इतना साथ दे रहे हैं और ये सारी बिहाइंड द स्टोरी क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन उससे पहले एक चीज़ जान लेते हैं कि शेर अफजल मरवत हैं कौन, कब से पीटीआई में हैं और उनका कितना गहरा एक ताल्लुक है पीटीआई के साथ और पीटीआई के लिए आखिर शेर अफजल मरवत ने क्या कुछ किया है, क्या खास कुर्बानियाँ दी हैं। शेर अफजल मरवत ने 2017 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया। इससे कबल वो मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी में थे। 2017 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होते हैं और अपने हल्के लकी मरवत से 2018 के इलेक्शन के लिए टिकट अप्लाई करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। उस वक्त उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट नहीं मिलता, लेकिन उस वक्त वहां से जो पीटीआई का टिकट जिसको टिकट मिलता है, जो कैंडिडेट पीटीआई का खड़ा होता है, शेर अफजल मरवत उसकी भरपूर जो है वो हमायत करते हैं और इलेक्शन कैंपेन में नजर आते हैं। फिर उसके बाद जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो जाती है और 2022 में खान के ऊपर केसेस की भरमार कर दी जाती है, तो शेर अफजल मरवत एक नाम पाकिस्तान में सामने आता है। इससे कबल शेर अफजल मरवत को सिर्फ लकी मरवत के इलाके में जाना पहचाना जाता था। पीटीआई में उस तरह से वो मशहूर नहीं थे, या ये कह लें कि उस टाइम वो इस लेवल के लीडर नहीं बने थे जब तक इमरान खान हुकूमत में थे। खान हुकूमत से निकलते हैं, मरवत इमरान खान के कुछ केसेस लड़ते हैं और फिर उसके बाद जब सारी पीटीआई को बंद कर दिया जाता है, पीटीआई की लीडरशिप घरों से नहीं निकल सकती, तो फिर उस वक्त शेर अफजल मरवत निकलता है और शेर अफजल मरवत पाकिस्तान के कोने कोने में जाता है और हर जगह पर जाकर पीटीआई का परचम बुलंद करता है। फिर इमरान खान गिरफ्तार हो जाते हैं, मरवत साहब फिर भी बाज नहीं आते और खान की गिरफ्तारी के बाद भी इलेक्शन तक वो जगह जगह वर्कर्स कन्वेंशन करके पीटीआई को एक नई उम्मीद दिलाते हैं। फिर 2022 के सितंबर में शेर अफजल मरवत को नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बना दिया जाता है इमरान खान की जानिब से। ये उनको तोहफा दिया जाता है खान साहब की जानिब से कि उन्होंने मुश्किल वक्त में पार्टी को संभाला और पार्टी को एक नई जो है वो उम्मीद की किरण दी। फिर इस सब के बाद शेर अफजल मरवत साहब को 8 फरवरी 2024 को होने वाले इलेक्शन के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट भी दे दिया जाता है और फिर मरवत एक भारी लीड लेकर लकी मरवत से MNA मुंतखब हो जाते हैं। अब जब से शेर अफजल मरवत MNA बने हैं, जब से वो असम्बली में आए हैं, हुकूमत का उन्होंने जो है वो जीना हराम किया हुआ है। इमरान खान के लिए हर फोरम पर वो आवाज उठाते रहे, लेकिन मरवत की पार्टी के रहनुमाओं के साथ नहीं लगती थी। अब शेर अफजल मरवत का बुरा टाइम कहाँ से शुरू होता है इस पर भी आते हैं, लेकिन इससे पहले शेर अफजल मरवत की जो पीटीआई के लिए कुर्बानियां थी वो सबको पता है और उस वक्त इन पर एक शक भी किया जा रहा था कि ऐसे वक्त में जिस वक्त में तमाम पीटीआई के सीनियर रहनुमा बाहर घरों से नहीं निकल सकते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके पीटीआई को छोड़ रहे हैं, उनकी गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही हैं, तो शेर अफजल मरवत कैसे निकल पा रहा है। खैर, कारकुनान शेर अफजल मरवत के साथ खड़े होते हैं और शेर अफजल मरवत को हर किस्म की सपोर्ट कारकुनान की जानिब से दी जाती है। फिर उसके बाद शेर अफजल मरवत जब MNA बन जाते हैं तो फिर यहाँ पर आकर इख्तिलाफात शुरू हो जाते हैं शेर अफजल मरवत के। अब कुछ जरा ये बताते हैं कि शेर अफजल मरवत ने सबसे पहले कोशिश की कि उन्हें अपोजिशन लीडर बना दिया जाए।
اور ان اپوزیشن لیڈر بنانے میں سب سے بڑی رکاوٹ ان کے آگے شبلی فراز ہوا کرتے تھے، اور پھر شیر افضل مروت نے شبلی فراز کے خلاف بیانات داغنے شروع کر دیے۔ جب شیر افضل مروت کی شبلی فراز کے ساتھ معاملات خراب ہوئے تو یہ بات عمران خان تک پہنچی کہ شیر افضل مروت پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جو ہے وہ اپنے ہی پارٹی کے رہنماؤں کے خلاف میڈیا پر آ کر بیانات دے رہے ہیں۔ تو خان صاحب نے مروت کو سمجھایا کہ آپ کو جتنا فیم ملا ہے وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے اور میری وجہ سے ملا ہے، وہ کم بھی ہو سکتا ہے۔ کچھ عرصے کے لیے مروت صاحب باز آ گئے، لیکن پھر آہستہ آہستہ مروت صاحب پارٹی کے دیگر رہنماؤں پر بیان دے دینا، ان کی مخالفت کرنا، پھر یہ بار کے جو الیکشن ہوتے ہیں اس میں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کی مخالفت کرنا، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما جناب سلمان اکرم راجہ کی کھلم کھلا مخالفت کرنا، اور پھر عمران خان کی جانب سے شیر افضل مروت کو جنوری 2026 میں شوکاز نوٹس جاری ہو جاتا ہے کہ مروت صاحب باز آ جاؤ، لیکن مروت صاحب پھر باز نہیں آتے۔ پھر 8 فروری 2025 کو ثوابی میں ہونے والے جلسے میں شیر افضل مروت نے کچھ ایسی حرکات کی جو پی ٹی آئی کے سینئر رہنماؤں کو کافی چبھی۔ کارکنان کو شیر افضل مروت کا کھلے دل سے علی امین گنڈا پور کو گلے لگانا تو بڑا پسند آیا، لیکن سلمان اکرم راجہ کی اسپیچ کے دوران کھڑے ہو کر کارکنان کو اپنی طرف مخاطب کرنے پر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کافی زیادہ آگ بگولا ہوئی، اور پھر عمران خان صاحب کو شکایات پہنچانا شروع کر دی۔ اب جب عمران خان صاحب تک یہ شکایات پہنچی تو عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ لیا کہ مروت کو فرق کرو پارٹی سے، اور اس کو ڈی سیٹ کرو، اور اس کی سیٹ پر دوبارہ الیکشن کروا کے وہاں سے لکی مروت سے کوئی نیا کینڈیڈیٹ لے کر آؤ۔ اچھا، اس میں ایک چیز ایڈ کر لوں، کچھ عرصہ قبل لکی مروت جہاں پر جس علاقے سے شیر افضل مروت جو ہیں وہ ایم این اے ہے، وہاں پر ایک تنازع اٹھتا ہے، اور اس تنازع میں شیر افضل مروت کو وہاں کا مشر بنایا جاتا ہے۔ شیر افضل مروت اس جرگے کے مشر بنتے ہیں، اور پھر کچھ ہی عرصے بعد وہ جرگہ کوئی فیصلہ کرتا ہے، اور مشر صاحب یعنی کہ شیر افضل مروت صاحب اسی جرگے کے خلاف جا کر پریس کانفرنس کر کے بیانات دیتے ہیں، جس سے لکی مروت میں بھی پاکستان تحریک انصاف کو بہت بڑے نقصان کا سامنا کرنا پڑا، اور یہ شکایت بھی عمران خان تک پہنچی۔ ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس وجہ سے شیر افضل مروت کو ڈی نوٹیفائی کر کے وہاں پر پی ٹی آئی کے دوبارہ الیکشن کروائی جاتے، کیونکہ وہاں پر پی ٹی آئی اب اس طرح مضبوط نہیں رہی جس طرح پہلے تھی۔ یہ مروت صاحب کی ایک چھوٹی سی حرکت، چھوٹی تو نہیں ہے، بڑی حرکت ہی ہے۔ اچھا، اب آگے آ جائیں۔ اب آج سے تقریباً ایک دن پہلے عمران خان صاحب یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ شیر افضل مروت کو پارٹی سے فارغ کیا جائے اور ڈی سیٹ بھی کیا جائے۔ پھر اس کے بعد آج علی امین گنڈا پور سی ایم کے پی کے ہیں، وہ عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جاتے ہیں، اور وہ یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ مروت صاحب کو اس طرح پارٹی سے نہ نکالیں، ان کی پارٹی کے لیے بڑی قربانیاں ہیں۔ اب یہ بات اگر پی ٹی آئی کا کوئی اور کینڈیڈیٹ کرتا یا کوئی اور رہنما کرتا، بیرسٹر گوہر کرتے، تو یہ بات اتنی آگے تک تو نہیں آنی تھی، لیکن علی امین گنڈا پور جو کہ ماضی میں شیر افضل مروت کے حریف رہے، شیر افضل مروت پر کھلم کھلا انہوں نے پریس کانفرنسز میں تنقید بھی کی، اور گنڈا پور صاحب اپنی نجی میٹنگز میں یہ کہتے رہے کہ شیر افضل مروت نے کے پی کے میں کچھ ٹھیکے لینے کے لیے اور کچھ اس طرح کے کام فنڈ لینے کے لیے جو ہے وہ لوگوں کو میرے پاس لایا تھا، اور لوگوں سے جب میری بات چیت ہوئی تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ انہوں نے پھر مجھے بتایا کہ مروت نے پیسے لیے تھے۔ مطلب اس طرح کے بیانات علی امین گنڈا پور دیتے تھے، اور اب جب ان کو پارٹی سے نکالا جا رہا ہے تو علی امین گنڈا پور شیر افضل مروت کی ڈھال بن رہے ہیں۔ یہاں پر آ کر جو ہے وہ سوالیہ نشان ٹک جاتا ہے کہ آخر گنڈا پور صاحب کو کیا ہو گیا۔ یہ وہی علی امین گنڈا پور صاحب ہیں جو کہ چند عرصہ قبل اسی شیر افضل مروت کی مخالفت کرتے تھے۔ اب شیر افضل مروت کا فیوچر کیا ہوگا یہ آنے والے چند دنوں میں ڈیسائیڈ ہو جائے گا۔ اب تک شیر افضل مروت نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے، اور میڈیا کو کوئی بھی بیان نہیں دے رہے۔ وہ انہوں نے معذرت کی ہے تمام صحافیوں سے، تمام میڈیا ہاؤسز سے، اور انہوں نے یہ کہا کہ مجھے ڈسٹرب نہ کریں۔ اب خان صاحب نے وقتی طور پہ تو یہ ذرائع کے مطابق یہ فیصلہ کیا ہے کہ وقتی طور پر خان صاحب تھوڑا بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں شیر افضل مروت کے معاملے میں، اور خاص کر سی ایم کے پی کی درخواست پر۔ اب سی ایم کے پی کی درخواست جو ہے وہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ زیادہ علی امین گنڈا پور کیسے مروت کی جو ہے وہ حمایت کر رہا ہے۔ کچھ عرصہ قبل کچھ، اور آج پھر کچھ۔ لیٹس سی، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنے چینل کا بھی خیال رکھیں، اپنے میزبان فاسد کو اجازت دیں، اور دیکھتے رہیں انصاف پاکستان، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد